अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे शहबाज गिल की गिरफ़्तारी और उस पर होने वाले तशद्दुद के हवाले से। सबसे पहले तो हम बात करते हैं शहबाज गिल की गिरफ़्तारी के हवाले से कि उसको जिस तरह गिरफ़्तार किया गया और किस तरह गैर कानूनी अंदाज में उसकी गिरफ़्तारी हुई। पाकिस्तान में एक लॉ है, एक कानून है जिसको फ़ॉलो किया जाता है, लेकिन जब से ये नून लीग की हुकूमत आई है, हमें ऐसा कोई कानून किसी भी मामले में कहीं लागू होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। हमारे यहाँ कानून है कि आप किसी भी बंदे को उस वक्त तक हाथ नहीं लगा सकते, किसी भी बंदे को उस वक्त तक आप गिरफ़्तार नहीं कर सकते जब तक किसी थाने में उस बंदे के ख़िलाफ़ FIR ना कट गई हो। लेकिन यहाँ पर आप देखते हैं कि शहबाज गिल को इमरान खान के घर बनी गाला जाते हुए अचानक से उठा लिया जाता है। 2 गाड़ियाँ आगे पीछे खड़ी होती हैं और उसकी गाड़ी के शीशे तोड़े जाते हैं, उसको ज़बरदस्ती गाड़ी में बिठा के ले जाया जाता है। कहाँ ले जाया गया है कुछ नहीं पता। टीवी पे खबर चलती है जी थाने में उसकी कोई FIR कटी है थाना कोसार में और शहबाज गिल को थाना कोसार ले जाया गया। PTI के वर्कर जब थाना कोसार पहुंचते हैं तो पता चलता है कि शहबाज गिल यहाँ पर मौजूद नहीं है और थाने में किसी किस्म की उसके हवाले से कोई FIR नहीं कटी। रात गए तक ये तमाशा चलता है। PTI की क़यादत, PTI के वर्कर शहबाज गिल से मिलने थाने जाते हैं, लेकिन वहाँ पर शहबाज गिल नज़र नहीं आता। अगले दिन अखबारात में एक तस्वीर शाया होती है जिसमें शहबाज गिल को सलाखों के पीछे खड़े हुए और फर्श पर बैठे हुए दिखाया जाता है। शहबाज गिल की ये तस्वीर शाया होने के बाद लोगों को हैरत होती है कि शहबाज गिल के साथ ऐसा नारवा सलूक क्यों हुआ, क्योंकि शहबाज गिल कोई आम कैदी तो नहीं है। शहबाज गिल तो एक सियासी कैदी है और सियासी कैदियों की ऐसी तस्वीर अमूमन शाया नहीं होती और सियासी कैदियों की ऐसी तस्वीर की अशात की सबसे बड़ी मुखालिफ तो नून लीग की हुकूमत खुद है। आपको याद होगा कि राना सनाउल्लाह, हमजा शहबाज शरीफ की ऐसी ही तस्वीर जब जेल से शाया हुई थी तो उस पर नून लीग ने कितना वावेला मचाया था, कितना बुरा भला कहा था कि इससे लोगों के जज्बात मजरूह होते हैं। हालांकि हमजा शहबाज शरीफ की जो तस्वीर मंजर आम पर आई थी उसमें तो हमजा शहबाज शरीफ को कुर्सी पर बैठे हुए दिखाया गया था और इस पर भी आपके जज्बात भड़क गए थे, जबकि राना सनाउल्लाह की जो तस्वीर लॉकअप से बाहर मंजर आम पर आई थी उसमें उन्हें कमर पर हाथ रख के बड़े गुस्सीले अंदाज में जेल की सलाखों से के बाहर देखते हुए दिखाया गया था। और इन तस्वीर के मंजर आम पर आने के बाद नून लीग बड़ा रोई थी, बड़ा एहतजाज किया था कि आप लोगों के जज्बात से खेले हैं, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। जब आपने शहबाज गिल की ऐसी तस्वीर शाया की तो तब आपको अपना वो दुख याद नहीं आया, आप अपना वो गम भूल गए। नाज़रीन, ये सारी बातें करने का मकसद शहबाज गिल को डिफेंड करना नहीं है, बल्कि हमारा मकसद उन इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना है जो इस मुकदमे में हमें देखने में मिल रही हैं। नाज़रीन, शहबाज गिल ने इदारे के हवाले से जो बात की है या जो बयान दिया है, हम उसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं। ये फ़ौज हमारी है, हमें अपनी जान से प्यारी है। इस फ़ौज का हर सिपाही, हर जर्नेल हमारा है और हमें अपनी जान से प्यारा है और हम किसी सूरत किसी की ज़बान से भी अपने इदारे, अपने सिपाहियों और अपने फ़ौजियों के हवाले से ना तो कोई बात सुनना पसंद करते हैं, ना ही इस ऐसे बयानात देने वाले लोगों को पसंद करते हैं। शहबाज गिल ने जो मुतनाज़ा बयान दिया है और जिसकी बिना पर उसे गिरफ़्तार किया गया है तो उसके हवाले से उसे कानून के मुताबिक सज़ा देनी चाहिए, लेकिन इसमें हमें किसी भी किस्म के इंतकाम की बू नहीं आनी चाहिए, जैसा कि इस सारे मामले में हमें देखने को मिल रहा है। शहबाज गिल की गिरफ़्तारी से लेकर जिस्मानी रिमांड तक जो बातें मंजर आम पर आई हैं वो बहुत काबिल मज़म्मत हैं और इंसानियत के नाते हर इंसान उसकी मज़म्मत करेगा। शहबाज गिल को जिस्मानी रिमांड के दौरान जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उसको बेलिबास किया गया, उसको उल्टा लटका कर तशद्दुद का निशाना बनाया गया। और सबसे भयानक बात जो इस केस में सुनने को मिल रही है वो ये कि शहबाज गिल को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अगरचे हुकूमत इस बात की मुकम्मल तरदीद कर रही है कि शहबाज गिल के साथ ऐसा कोई वाक़या रूनुमा नहीं हुआ, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर शहबाज गिल के साथ जिनसी तशद्दुद नहीं हुआ तो फिर उसकी इस किस्म की तस्वीर मंजर आम पर कैसे आई हैं,
جبکہ شہباز گل پر جنسی تشدد کے حوالے سے پاکستان کے ایک بہت بڑے صحافی نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ ان کے پاس ایسی ویڈیو موجود ہے جس میں ان کے ساتھ تشدد ہوتا ہوا دیکھا جا سکتا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ شہباز گل کے ایسے حصوں پر تشدد ہوا ہے کہ جسے نہ تو وہ بیان کر سکتے ہیں نہ ہی دکھا سکتے ہیں۔ پھر سابق وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ ان کے پاس ایسی تصاویر آئی ہیں جنہیں دیکھ کر وہ برملا کہہ سکتے ہیں کہ شہباز گل کے ساتھ جسمانی اور جنسی دونوں طرح کا تشدد ہوا ہے۔ یہ ایک بہت ہی سنگین مسئلہ ہے اور اس حوالے سے چیف جسٹس پاکستان کو چاہیے کہ وہ اس گتھی کو سلجھائیں اور اس معاملے کو زیادہ طویل مت ہونے دیں تاکہ لوگ اس کے حوالے سے کسی قسم کی بیان بازی سے شہباز گل کی باز آ گرفتاری جائیں۔ سے لے کر اس کی جسمانی ریمانڈ تک اب تک جو حقائق سامنے آئے ہیں اسے ایک سازش ہی کہا جا سکتا ہے، جو ایسی سازش جو سابق وزیر اعظم عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے کی گئی ہے۔ شہباز گل کے پہلے جسمانی ریمانڈ کے دوران یہ پوری کوشش کی گئی کہ شہباز گل سے ایسا بیان دلوا دیا جائے جس میں وہ اس بات کا اعتراف کر لے کہ اس نے جو متنازع بیان دیا تھا وہ عمران خان کے کہنے پر دیا تھا، لیکن تمام تر کوششوں کے باوجود جب شہباز گل سے یہ بیان نہیں دلوایا جا سکا تو اب ایک دوسری سازش تیار کی گئی ہے۔ اس سازش کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے کہ شہباز گل سے یا تو وہ فون برآمد کیا جائے یا پھر اس کے سامان سے کوئی ایسی چیز برآمد کی جائے جس کا کھرا انہیں عمران خان تک پہنچا دے۔ اس مقصد کے لیے شہباز گل کے پارلیمنٹ لاجر والے گھر کی تلاشی لی گئی ہے۔ اس دوران شہباز گل کو بھی ساتھ لے جایا گیا ہے، لیکن اس مرتبہ بھی شہباز گل کو ہتھکڑیاں لگا کر لے جایا گیا ہے۔ شہباز گل کے فلیٹ پر جو چیزیں برآمد ہوئی ہیں ان میں ایک ڈائری، ایک پسٹل، ایک سیٹلائٹ فون، کچھ کارڈز اور والیٹ ملا ہے۔ شہباز گل سے جب ان اشیاء کے حوالے سے پوچھا گیا تو شہباز گل نے ڈائری کے حوالے سے بتایا کہ یہ ریڈ کلر کی ڈائری اس کی نہیں ہے۔ پسٹل کے حوالے سے بھی اس کا کہنا تھا کہ مے بی یہ گارڈ کا پسٹل ہو، جبکہ سیٹلائٹ فون کے حوالے سے بھی شہباز گل نے انکار کیا کہ یہ فون اس کا نہیں ہے۔ جہاں تک والیٹ کی بات ہے تو شہباز گل کا کہنا تھا کہ یہ والیٹ تو گرفتاری کے وقت اس کی گاڑی میں موجود تھا، تو یہ والیٹ اس وقت اس کے گھر کیسے آیا ہے اس کمرے میں؟ شہباز گل کا یہ کہنا بھی ہے کہ وہ جس حالت میں اپنے کمرے کو چھوڑ کر گیا تھا اس حالت میں کمرہ موجود نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی غیر موجودگی میں کچھ لوگ یہاں آئے ہیں اور انہوں نے کچھ غیر ضروری سامان یہاں رکھا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت یہ چیزیں جو ہے وہ برآمد کر کے شہباز گل سے کیا جو ہے وہ کہلوانا چاہ رہی ہے اور کون سا ایک نیا ڈرامہ جو ہے وہ ہمارے سامنے لایا جائے گا۔ جہاں تک شہباز گل کو گرفتار کیا گیا تھا تو سب سے پہلے دن سے ہی اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ شہباز گل کا جو بیان ہے وہ عمران خان کے گھر سے اس کے لائن فون پہ دیا گیا ہے یا عمران خان کے کہنے پہ دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے شہباز گل کے ڈرائیور کی گرفتاری جو ہے وہ بھی گرفتار کرنے کی کوششیں جو ہیں وہ سامنے آئیں اور اس کے نتیجے میں اس کی بچی اور اس کی بیوی کی گرفتاری کو پوری دنیا نے دیکھا، اور جس طرح ان کے ساتھ جو ہے وہ جو ناروا سلوک ہوا اس کی سب نے مذمت بھی کی، اور اس تمام کوششوں کے باوجود بھی وہ فون برآمد نہ ہو سکا جس کی پولیس کو تلاش تھی۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ وہ فون جو ہے وہ بنی گالہ میں موجود ہے، شہباز گل کا جو ڈرائیور ہے وہ بھی بنی گالہ میں موجود ہے۔ اس کے لیے ایک دفعہ اسلام آباد پولیس نے بنی گالہ پر چھاپہ مارنے کی کوشش کی، لیکن ان کی یہ کوشش ناکام ہو گئی۔ پھر انہوں نے 2 دن پہلے عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی، وہ کوشش بھی ان کی ناکام ہو گئی۔ اب انہوں نے اس طرح اس کے فلیٹ پہ چھاپہ مار کے ایک فون جو برآمد کیا ہے، اب اس فون میں وہ کیا چیز ڈالتے ہیں، کیا اس کا جو ہے چیزیں منظر عام پر آتی ہیں، یہ تو اب آپ کو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور میرا چینل سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔